अस्सलाम वालेकुम। रात के 8 बजे हैं। ये रेडियो पाकिस्तान है। खबरनामे के साथ मैं हूँ आसिफा महफूज और मैं हूँ आमिर हाशमी। पहले अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने आज इस्लामाबाद में हाउसिंग और तामीरात के बारे में कौमी राबिता कमेटी के इजलास की सदारत करते हुए कहा है कि मुआशरे के गरीब तबकों को मकानात की फराहमी कौमी खिदमत है। इमरान खान ने आज इस्लामाबाद में अक़वाम मुत्तहिदा के तरक्याती प्रोग्राम के वफ़द से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि पाकिस्तान पायदार तरक्याती अहदाफ के हुसूल के लिए डिजिटल टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के लिए पुरअज़्म है। वज़ीर ख़ारिजा और मुत्तहिदा अरब अमारात के वज़ीर-ए-आज़म के दरमियान आज दुबई में मुलाकात के दौरान पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान ज़राअत के शोबे में ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक हुआ है। मिस्र ने पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को तोसी देने और साहिली तरक्की में गहरी दिलचस्पी का इजहार किया है। वज़ीर इत्तलात ने आज इस्लामाबाद में रेडियो पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम क्रिसमस तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि हुकूमत मुल्क में मजहबी हम आहंगी के फ़रोग़ के लिए पुरअज़्म है। बरतानवी हाई कमिश्नर ने आज रावलपिंडी में बर्री फौज के सरबराह के साथ मुलाकात में अफगान अमन अमल और इलाकाई इस्तेहकाम में पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा। पाकिस्तान और श्रीलंका के दरमियान सेक्रेटरी खारजा सतह पर दो तरफा ऑनलाइन मुशावरत का आज छठा दौर हुआ, जिसमें ताउन के मौजूदा लाहे अमल को मजबूत बनाने पर इत्तेफाक किया गया। भारत के गैर कानूनी तौर पर ज़ेर कब्जा जम्मू कश्मीर में कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने कहा है कि भारत मकबूजा कश्मीर इलाके में गैर कश्मीरियों को आबाद करके यहाँ की मुस्लिम अक्सरियत को अक़लियत में बदलने पर तुला हुआ है। तुर्की ने अदा किया है कि वो रूसी साख्ता S-400 मिसाइल दिफाई निज़ाम की खरीदारी तर्क नहीं करेगा और अमरीकी पाबंदियों के बावजूद मुतबादल इक़दामात उठाएगा। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान 3 मैचों की सीरीज का पहला T20 मैच कल ऑकलैंड में खेला जाएगा। और अब खबरों की तफसील के साथ पहले आमिर हाशमी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि तामीरात के शोबे का फ़रोग़ और मुआशरे के गरीब तबकों को पानी फराहम करना कौमी खिदमत है। वह आज इस्लामाबाद में हाउसिंग और तामीरात के बारे में कौमी राबिता कमेटी के हफ्तावार इजलास से खिताब कर रहे थे। वज़ीर-ए-आज़म ने घरों की तामीर के लिए बैंकों की जानिब से फराहम किए जाने वाले आसान कर्ज़ों के बारे में आगाही मुहिम को मज़ीद तेज़ करने की हिदायत की। इमरान खान ने कहा कि मुल्क की तारीख में पहली मरतबा गरीब आदमी को घर बनाने के लिए कमर्शल बैंक के कर्जे फराहम किए जा रहे हैं। गवर्नर स्टेट बैंक रजा बाकिर ने इजलास को बताया कि कमर्शल बैंकों ने मुल्क भर में अपनी 7,700 ब्रांचों के जरिए लोगों को घरों की तामीर के लिए कर्जे फराहम करना शुरू कर दिए हैं। इजलास को बताया गया कि कमर्शल बैंकों को बड़ी तादाद में कर्जों के हुसूल के लिए दरखास्तें मौसूल होना शुरू हो गई हैं। स्टेट बैंक ने अवामी शिकायत के इजाले के लिए कंप्लेंट पोर्टल का इजरा कर दिया है। नायब चेयरमैन LDA ने इजलास को बताया कि LDA सिटी में मजमूई तौर पर 35,000 यूनिट्स तामीर किए जाएंगे और कसीर तादाद गरीब और मुतवसत तबके को दी जाएगी। इब्तदाई मरहले में 4,000 यूनिट्स तामीर किए जा रहे हैं। यह मनसूबा 2022 में मुकम्मल होगा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि पाकिस्तान पायदार तरक्याती अहदाफ के हुसूल के लिए डिजिटल टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के लिए पुरअज़्म है। वह इस्लामाबाद में डिजिटल गवर्नेंस के बारे में अक़वाम मुत्तहिदा के तरक्याती प्रोग्राम के वफ़द से गुफ्तगू कर रहे थे। बेहतर नज़्म व नस्क़ के लिए डिजिटल टेक्नोलॉजी की अहमियत को उजागर करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मुआशरे के नादार तबक़ात निचली सतह पर हुकूमत के समाजी बहबूद और समाजी तहफ़्फ़ुज़ की पॉलिसियों से इस टेक्नोलॉजी के ज़रिए ज़्यादा से ज़्यादा इस्तिफ़ादा कर सकेंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने मुल्क में डिजिटल तब्दीली के लाहे अमल में UNDP की शिराकत को सराहा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने माशी अशारियों में बेहतरी के लिए जो पहले ही मुस्बत सिमत में हैं, छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबार को फ़रोग़ देने की ज़रूरत पर जोर दिया है। वो आज इस्लामाबाद में छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबार के बारे में कौमी राबिता कमेटी के इजलास की सदारत कर रहे थे। इजलास को बताया गया कि वर्किंग ग्रुप सूबों में कायम कर दिए गए हैं और उनकी सहूलत के लिए तरजीही बुनियादों पर SMEs डेटाबेस अपडेट किया जा रहा है।
متحدہ قومی موومنٹ کے ایک وفد نے وزیر اعظم عمران خان سے آج اسلام آباد میں ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران شرکاء نے آئندہ سینٹ انتخابات سمیت مجموعی سیاسی صورتحال پر تفصیلی گفتگو کی۔ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان پارلیمانی اراکین نے پارلیمنٹ کے ایوان بالا کے انتخاب کے لیے حکومت کے ساتھ مکمل یکجہتی کی یقین دہانی کرائی۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے تعلیم کے شعبے میں پاکستان اور برطانیہ کے درمیان وسیع تر روابط کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ آج پاک برطانیہ تعلیمی گیٹ وے ورچوئل کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ تعلیم بانٹنا اور اسے سستا کرنا ترقی کے اہداف کے حصول اور غربت کے مسئلے سے نمٹنے کے لیے اہم ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان بتدریج تعلیمی نظام کو صرف اشرافیہ تک محدود نہ کرنے کے سفر پر گامزن ہے۔ صدر نے کہا کہ کورونا وائرس وبا کے تناظر میں ہائبرڈ اور فاصلاتی نظام تعلیم کی اہمیت بڑھ گئی ہے۔ صدر عارف الوی نے جدید ٹیکنالوجی کے ثمرات کو خصوصی افراد اور غیر متعدی امراض کے بڑھتے ہوئے اثرات سے متاثرہ افراد تک پہنچانے کے لیے ہر ممکن کوششوں کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ آج اسلام آباد میں ایک اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ معذور افراد کے لیے مددگار ٹیکنالوجی تک رسائی بہتر بنانے سے انہیں درپیش مسائل حل کرنے میں مدد ملے گی۔ پاکستان اور متحدہ عرب امارات کے درمیان زراعت کے شعبے میں تعاون بڑھانے پر اتفاق ہوا ہے۔ یہ اتفاقی رائے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور متحدہ عرب امارات کے وزیر اعظم شیخ محمد بن راشد ال مختوم کے درمیان آج دبئی میں ملاقات کے دوران طے پایا۔ ملاقات کے دوران شاہ محمود قریشی نے کہا کہ پاکستان دو طرفہ تجارتی اور معاشی تعاون کے فروغ کے ذریعے متحدہ عرب امارات کے ساتھ تعلقات کو مزید مستحکم بنانے کا خواہاں ہے۔ انہوں نے کہا کہ دبئی میں منعقد ہونے والی نمائش ایکسپو 2020 میں پاکستانی پویلین دونوں ممالک کے مابین موجود تاریخی تعلقات کا مظہر ہوگا۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ لاکھوں پاکستانی گزشتہ کئی دہائیوں سے یو اے ای کی تعمیر و ترقی میں اپنا بھرپور کردار ادا کر رہے ہیں۔ انہوں نے یو اے ای کے وزیر اعظم کو امارات میں مقیم پاکستانیوں کو درپیش مشکلات سے آگاہ کیا۔ پاکستان میں متحدہ عرب امارات کے سفیر حماد عبید ابراہیم نے بھی دبئی میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے ملاقات کی اور دو طرفہ تعلقات پر بات چیت کی۔ ملاقات میں وزیر خارجہ نے اس اعتماد کا اظہار کیا کہ دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات مستقبل میں مزید مستحکم ہوں گے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ پاکستان میں مصر کے سفیر ڈاکٹر طارق داروخ نے آج اسلام آباد میں بحری امور کے وزیر سید علی زیدی سے ملاقات کی۔ پریس ریلیز کے مطابق انہوں نے پاکستان کی ساحلی ترقی اور دونوں ملکوں کے درمیان تجارتی روابط کو وسعت دینے میں دلچسپی کا اظہار کیا۔ مصری سفیر نے وفاقی وزیر کو نہر سویز سے متعلق تازہ ترین پیش رفت سے آگاہ کیا۔ انہوں نے میری ٹائم شعبے کو ترقی دینے اور پاکستان کی سمندری معیشت کو فروغ دینے کی کوششوں پر وفاقی وزیر کو سراہا، جس سے برآمدات بڑھانے اور سہولیات کی فراہمی میں مدد ملے گی۔ سائنس و ٹیکنالوجی کے وزیر چودھری فواد حسین نے کہا ہے کہ پاکستان آئندہ 3 ماہ میں چین کے ساتھ شمسی پینل ٹیکنالوجی کے شعبے میں مل کر کام کرے گا۔ اسلام آباد میں کووڈ-19 کے حالات میں پائیدار ترقی کے بارے میں آن لائن کانفرنس میں اظہار خیال کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ سولر ٹیکنالوجی کے فروغ سے پاکستان میں جدید ٹیکنالوجی کے استعمال میں اضافہ ہوگا۔ وفاقی وزیر ریلوے اعظم خان سواتی نے جنوبی کوریا کے سرمایہ کاروں کو پاکستان میں ریلوے کے شعبے میں سرمایہ کاری کی دعوت دی ہے۔ وہ آج پاکستان میں جنوبی کوریا کے سفیر سے گفتگو کر رہے تھے، جنہوں نے وفاقی وزیر سے اسلام آباد میں ملاقات کی۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ پاکستان اور کوریا کے درمیان دیرینہ تعلقات ہیں جو مستقبل میں مزید مستحکم ہوں گے۔ تجارت اور سرمایہ کاری کے بارے میں وزیراعظم کے مشیر عبدالرزاق داؤد نے کہا ہے کہ گوادر بندرگاہ توانائی کے وسائل سے مالا مال وسط ایشیائی ملکوں اور افغانستان کو علاقائی تجارتی روابط کے لیے وسیع مواقع فراہم کرے گا۔ اے پی پی کو انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ حکومت علاقائی تجارت کے فروغ کے لیے اقتصادی روابط کو ترجیح دے رہی ہے۔ ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ وسط ایشیائی ریاستیں گوادر اور بن قاسم بندرگاہ پر تجارتی سہولتوں اور ویئر ہاؤس کا مطالبہ کر رہی ہیں۔ وزیر مواصلات مراد سعید نے پاکستان کے خلاف بھارت کی ہائبرڈ وار کا جواب دینے کے لیے سیاسی اختلافات سے بالا تر ہو کر اجتماعی کوششوں کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ آج اسلام آباد میں صحافیوں سے باتیں کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اپوزیشن کی اتحادی جماعتوں کو پاکستان کے خلاف بھارتی پروپیگنڈا مہم کے بارے میں بھی بات کرنے کی ضرورت ہے۔
یہ صرف حکومت کا پرائم منسٹر عمران خان جس طرح پاکستان کا مقدمہ لڑا، یہ صرف ان کا کام نہیں، اس میں ہر پاکستانی شہری جو ہے ففتھ جنریشن وارفائر کا حصہ ہے. ہر پاکستانی جو سوشل میڈیا استعمال کرتا ہے وہ اس کا حصہ ہے. پولیٹیکل پارٹیز کی وابستگی آپ کی ہوگی، نظریے آپ کے اپنے ہوں گے، پسند ناپسند آپ کی اپنی ہوگی، لیکن جب ریاست کی بات آتی ہے، جب پاکستان کی بات آتی ہے، جب پاکستان کے انٹرسٹ کی بات آتی ہے، تو اس وقت ہم سب متحد ہیں، کیونکہ پاکستان کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں. وفاقی وزیر نے کہا کہ یورپی یونین کی حالیہ رپورٹ نے اس حقیقت کو بے نقاب کیا ہے کہ کس طرح بھارت کی جعلی NGOs اور خبر رساں ادارے پاکستان کے خلاف مذموم مہم میں ملوث تھے. انہوں نے کہا کہ بھارت کی پروپیگنڈا مہم میں خصوصاً سول اور فوجی قیادت اور چین پاکستان اقتصادی راہداری کو نشانہ بنایا گیا ہے. مراد سعید نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان نے نہ صرف بھارت کے ہندوتوا اور دہشت گرد چہرے کو بے نقاب کیا ہے بلکہ دنیا بھر میں مسئلہ کشمیر کو بھرپور انداز میں اجاگر بھی کیا ہے. اطلاعات و نشریات کے وفاقی وزیر شبلی فراز نے کہا ہے کہ حکومت ملک میں بین المذاہب ہم آہنگی کے فروغ کے لیے پرعزم ہے. آج ریڈیو پاکستان اسلام آباد کے زیر اہتمام کرسمس اور نئے سال کی تقریبات کے حوالے سے منعقدہ ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اقلیتوں کو مساوی حقوق حاصل ہیں. بنیادی مقصد یہی ہے کہ جب آپ کسی کی خوشیوں میں شریک ہوتے ہیں تو آپ ان کا دل بھی جیتتے ہیں اور اس سے محبت اور رسپیکٹ دونوں بڑھتے ہیں. جو ہمارے اقلیت کے بہن بھائی ہیں ان کی ثقافتی، ان کی مذہبی، ان کی کلچرل، اکنامک جتنی بھی ان کی اقدار ہیں، جو بھی ان کا ورثہ ہے، اس کی حفاظت ریاست کو بھی کرنی ہے اور برابری دینی چاہیے. وفاقی وزیر نے کہا کہ ہر مذہب بین المذاہب ہم آہنگی کو فروغ دیتا ہے جس سے لوگوں میں باہمی احترام اور محبت بڑھتی ہے. انہوں نے کرسمس کے حوالے سے رنگا رنگ ایونٹ کے انعقاد پر ریڈیو پاکستان کے ڈائریکٹر جنرل امبرین جان کو مبارکباد دی. اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے ڈائریکٹر جنرل ریڈیو پاکستان امبرین جان نے کہا کہ پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور بانی پاکستان قائد اعظم کی تعلیمات کی روشنی میں ریڈیو پاکستان اقلیتوں کے مساوی حقوق کے فروغ کے لیے اس طرح کے ایونٹس کا انعقاد ہمیشہ سے کرتا آیا ہے. ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعا مانگی گئی اور وزیر اطلاعات و نشریات نے کرسمس کا کیک بھی کاٹا. برطانیہ کے ہائی کمشنر کرسچن ٹرنر نے آج راولپنڈی میں بحری فوج کے سربراہ جنرل قمر جاوید باجوہ سے ملاقات کی اور علاقائی سلامتی کی صورتحال اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا. برطانوی سفیر نے افغان امن عمل اور علاقائی استحکام کے لیے پاکستان کی کوششوں کو سراہا. پاکستان اور سری لنکا کے درمیان سیکرٹری خارجہ سطح پر دو طرفہ آن لائن مشاورت کا آج چھٹا دور ہوا. سیکرٹری خارجہ سہیل محمود نے پاکستانی وفد کی قیادت کی جبکہ سری لنکا کے وفد کی قیادت ان کے ہم منصب ایڈمرل جیاناتھ کولمبیچ نے کی. سیکرٹری خارجہ سہیل محمود نے دو طرفہ سیاسی تعلقات اور قیادت سطح کے رابطوں میں اضافے کی ضرورت پر زور دیا. تعاون کے موجودہ طریقہ کار کو مضبوط بنانے اور دو طرفہ اشتراک کے عمل کے لیے نئی راہوں کی تلاش کے حوالے سے دونوں اطراف سے اتفاق رائے کیا گیا. سیکرٹری خارجہ نے غیر قانونی طور پر بھارت کے زیر قبضہ جموں کشمیر کی صورتحال کے بارے میں پاکستان کے موقف، چین پاکستان اقتصادی راہداری اور افغان امن عمل میں پاکستان کے مثبت کردار کے حوالے سے بھی تبادلہ خیال کیا. انہوں نے سارک کے حوالے سے پاکستان کے عزم کا اعادہ بھی کیا اور امید ظاہر کی کہ علاقائی تعاون کے عمل کو آگے بڑھنے دیا جائے گا. پیٹرولیم کے بارے میں وزیر اعظم کے معاون خصوصی ندیم بابر نے کہا ہے کہ LNG کی کراچی سے لاہور ترسیل کے لیے 1100 کلومیٹر پاکستان سٹریم گیس پائپ لائن منصوبے کا تعمیراتی کام آئندہ سال جولائی میں شروع ہوگا. ایک انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ منصوبے میں پاکستان کا سب سے زیادہ 51 سے 74% ہے جبکہ باقی حصہ روس کا ہوگا. معاون خصوصی نے کہا کہ پاکستان کی گیس کی تقسیم کار کمپنیاں منصوبے کا حصہ ہوں گی جبکہ روس کا ایک کنسورشیم تعمیر کے کام کو آگے بڑھائے گا. پنجاب حکومت نے پاک تھرمل پاور پرائیویٹ لمیٹڈ کی جانب سے 100 ارب روپے کی سرمایہ کاری کے لیے شروع کیے گئے توانائی کے منصوبوں کے متعلق 6 بینکوں کے کنسورشیم کے ساتھ ایک معاہدے پر دستخط کیے. پنجاب کے وزیر اعلیٰ سردار عثمان خان بزدار بھی آج دستخط کی تقریب میں موجود تھے. انہوں نے اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ حکومت صوبے میں سستی بجلی پیدا کرنے کے لیے ٹھوس اقدامات کر رہی ہے.
खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने सूबे में साइंस की तालीम और डिजिटलाइजेशन के मंसूबों की तकमील के लिए इंटरनेशनल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के साथ मुफाहमत की एक याददाश्त पर दस्तखत किए हैं। मुफाहमत की याददाश्त पर आज पेशावर में दस्तखत किए गए और दस्तावेज के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी लैब्स के क़याम के अलावा अफगान महाजरीन के लिए मुख्तलिफ टेक्निकल एजुकेशन प्रोग्राम शुरू किए जाएंगे। गिलगित बल्तिस्तान असम्बली के स्पीकर सैयद अली अमजद जैदी ने कहा है कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत गिलगित बल्तिस्तान की तरक्की के लिए संजीदा इक़दामात उठा रही है। हमारे गिलगित के नुमाइंदे से आज एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि इमरान खान पहले वज़ीर आज़म हैं जिन्होंने गिलगित बल्तिस्तान को कौमी धारे में लाने का ऐलान किया है। ये खबरें रेडियो पाकिस्तान से नशर की जा रही हैं। भारत के गैर कानूनी तौर पर जेर कब्जा जम्मू कश्मीर में कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने कहा है कि भारत मकबूजा इलाके में गैर कश्मीरियों को आबाद करके यहाँ की मुस्लिम अक्सरियत को अक़लियत में बदलने पर तुला हुआ है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के जनरल सेक्रेटरी मौलवी बशीर अहमद ने श्रीनगर से जारी एक बयान में मकबूजा इलाके की तहजीबी और मजहबी शनाख्त और जोग्राफियाई हैसियत को तब्दील करने के मज़मूम भारतीय मनसूबों के खिलाफ भरपूर मुज़ाहमत जारी रखने के कश्मीरियों के अज़्म का इआदा किया। उधर जम्मू कश्मीर पीपल्स एसोसिएशन के चेयरमैन आकिब वानी ने जम्मू में जारी एक बयान में भारतीय फौजियों के लिए कॉलोनी की तामीर के लिए जिला बडगाम में 200 कनाल अराजी की निशानदही पर मोदी हुकूमत को सख्त तनकीद का निशाना बनाया। कश्मीर मीडिया सर्विस की तरफ से जारी की जाने वाली एक तज्जियाती रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत में मोदी की फिस्ताई हुकूमत के दौर में अदम बर्दाश्त नई बुलंदियों को छू रही है और मुल्क में मुसलमानों, ईसाइयों और निचली ज़ात के हिंदुओं पर मज़ालिम में कई गुना इजाफा हो गया है। तुर्की ने अदा किया है कि वो रूसी साख्ता S-400 मिसाइल दिफाई निज़ाम की खरीदारी तर्क नहीं करेगा और अमरीकी पाबंदियों के बावजूद मुतबादल इक़दामात उठाएगा। अंकारा में ज़राए अबलाग से बातचीत करते हुए तुर्क वज़ीर ख़ारजा नेवलत कवासोग्लू ने अमरीकी पाबंदियों को गैर कानूनी और इसे तुर्की की खुद मुख्तारी पर हमला करार दिया। उधर अमरीका ने कहा है कि S-400 दिफाई निज़ाम उसके F-35 जंगी तैयारों के लिए और नेटो की वसीतर दिफाई निज़ाम के लिए ख़तरा है, जबकि तुर्की इस बात को मुस्तरद करता है और कहता है कि S-400 निज़ाम को नेटो में शामिल नहीं किया जाएगा। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने कहा है कि वो अमेरिका के नए मुंतखब सदर जो बाइडन के मुतालिक पुरुमीद हैं कि वो रूस और अमेरिका के दरमियान ताल्लुकात के हवाले से दरपेश मसाइल के हल में मददगार होंगे। उन्होंने मॉस्को में अपनी सालाना प्रेस कॉन्फ्रेंस में इजहार ख्याल करते हुए कहा कि रूसी हुकाम ने 2016 में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के इंतखाब में मुदाखलत नहीं की थी। उधर रूसी सदर ने अमरीका पर जोर दिया है कि वो तखफीफ असलहा के नए तस्वीराती समझौते में तोसी करे जिसकी मुद्दत फरवरी में ख़त्म हो रही है। तखफीफ असलहा के इस तस्वीराती माहदे पर दस्तखत 2010 में किए गए थे और ये जोहरी हथियारों, मिसाइलों और बमबार तैयारों की तादाद महदूद करने पर जोर देता है जो रूस और अमरीका नस्ब कर सकते हैं। एटमी तवानाई के आलमी इदारे के सरबराह ने ईरान पर पाबंदियों के खात्मे के लिए अमरीका के नौ मुंतखब सदर जो बाइडन के तहत ईरान जौहरी माहदे की बहाली के लिए नए माहदे पर जोर दिया है। अक़वाम मुत्तहिदा के एटमी तवानाई के इदारे के हेडक्वार्टर में सहाफ़ियों से बातें करते हुए एटमी हथियारों के निगरान इदारे के सरबराह राफेल ग्रोसी ने कहा कि अगर ईरान माहदे पर दोबारा सख्ती से अमल दरामद शुरू कर देता है तो अमरीका आइंदा माह की 20 तारीख को ओहदा संभालने वाले जो बाइडन की क़यादत में माहदे में दोबारा शामिल हो जाएगा। अमरीका के शिमाल मशरिक़ में बर्फ़ के शदीद तूफ़ान के बायस 2 अफराद हलाक हो गए हैं। नेशनल वेदर सर्विस ने कहा कि पेंसिल्वेनिया और न्यूयॉर्क के बाज़ इलाकों में 2 फुट तक बर्फबारी की पेशगोई की गई है, जबकि अमरीकी रियासतों में कोरोना वायरस की वैक्सीन की फराहमी भी रोक दी गई है। फ्रांसीसी सदर इमैनुअल मैक्रोन का कोरोना वायरस टेस्ट मुस्बत आ गया है। मैक्रोन उन बड़े आलमी रहनुमाओं की फहरिस्त में शामिल हो गए हैं जिन्हें कोरोना वायरस की बीमारी लाहक हुई है। इन रहनुमाओं में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और बरतानवी वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन शामिल हैं जो इस वायरस से सेहतयाब हो चुके हैं। उधर सऊदी अरब को वैक्सीन की पहली खेप मिल गई है और यूं वो वैक्सीन हासिल करने वाला मशरिक़ वस्ता का पहला मुल्क बन गया है जिसको अमरीकी दवासाज कंपनी फाइजर और जर्मन शराकतदार बायोएनटेक ने तैयार किया है। रेडियो पाकिस्तान आज रात 8:30 बजे अपने कौमी प्रोग्राम में गुलकारा ताहिरा सैयद का खुसूसी इंटरव्यू नशर करेगा। आप सुन रहे हैं रेडियो खबरनामा। अब पेश है खेलों की खबरें।
न्यूजीलैंड और पाकिस्तान की टीमों के दरमियान 3 टी20 बैनुल-अक़वामी मैचों पर मुश्तमिल सीरीज का पहला मैच कल जुमे को ऑकलैंड में खेला जाएगा। दोनों टीमों के दरमियान ये मैच रात को बरकी कुमकुमों की रोशनी में खेला जाएगा। 3 बैनुल-अक़वामी मैचों पर मुश्तमिल सीरीज का दूसरा मैच 20 दिसंबर को हैमिल्टन में खेला जाएगा, जबकि सीरीज का तीसरा और आखिरी टी20 मैच 22 दिसंबर को नेपियर में शेड्यूल है। तीनों मैचेस फ्लड लाइट्स में खेले जाएंगे। 3 टी20 मैचों की सीरीज के बाद दोनों टीमों के दरमियान 2 टेस्ट मैचों की सीरीज का पहला मैच 26 से 30 दिसंबर तक माउंट मंगनोई में खेला जाएगा, जबकि दूसरा और आखिरी टेस्ट मैच 3 से 7 जनवरी तक क्राइस्टचर्च में शेड्यूल है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने न्यूजीलैंड के खिलाफ टी20 सीरीज के लिए 17 रुकनी टीम का ऐलान कर दिया है। शादाब खान टीम के कप्तान की जिम्मेदारियां संभालेंगे, क्योंकि बाबर आजम इंजरी के बायस टी20 सीरीज से बाहर हो गए हैं। पंजाब के गवर्नर चौधरी मोहम्मद सरवर ने कहा है कि पाकिस्तान में अमन बहाल कर दिया गया है और अब खेलों की बैनुल-अक़वामी सरगर्मियां मुल्क में मुनाकिद कराई जा रही हैं। उन्होंने लाहौर में आज सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि लाहौर में बॉक्सिंग चैंपियनशिप हो रही है, जिसके दौरान कोरोना वायरस के मुतालिक ज़ाब्ता-ए-कार पर सख्ती से अमल किया जाएगा। गवर्नर ने कहा कि जनूबी अफ्रीका और इंग्लैंड अगले बरस मुतवक्के तौर पर पाकिस्तान का दौरा करेंगे। इस मौके पर मारूफ बॉक्सर मोहम्मद आमिर ने कहा कि पंजाब हुकूमत लाहौर में बॉक्सिंग इवेंट के इनेकाद के तमाम तर मुमकिना हिमायत कर रही है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड फास्ट बॉलर मोहम्मद आमिर के रिटायरमेंट के फैसले का एहतराम करता है। बोर्ड के तर्जुमान के मुताबिक चीफ एग्जीक्यूटिव अफसर वसीम खान ने कहा कि मोहम्मद आमिर ने आज तीसरे पहर बोर्ड को बताया कि वो बैनुल-अक़वामी क्रिकेट से रिटायरमेंट के ख्वाहिशमंद हैं। फास्ट बॉलर ने बोर्ड के चेयर चीफ एग्जीक्यूटिव को रिटायरमेंट के फैसले के मुतालिक आगाह किया। पीसीबी चीफ एग्जीक्यूटिव वसीम खान ने मोहम्मद आमिर से राबता किया, जिस पर फास्ट बॉलर ने नाम आइंदा सिलेक्शन के लिए ज़ेरे गौर न लाने का कह दिया। रेडियो खबरनामे में अब हम शामिल करेंगे तिजारती खबरें। राइस एक्सपोर्टर्स एसोसिएशन पाकिस्तान ने भारत की तरफ से यूरोपीय कमीशन को बासमती चावल की बरामदात की खुसूसी इजाज़त देने के खिलाफ दरख्वास्त दायर की है। एसोसिएशन ने एक बयान में कहा कि पाकिस्तान का बासमती चावल सबसे आला है और इसकी बरामद में दुनिया के 5 सरे फहरिस्त ममालिक में शामिल है। स्टेट बैंक ने 11 रोज़ के लिए मनी मार्केट में 244 अरब रुपए दाखिल किए हैं, जिस पर शरह मुनाफा 7.02% होगा। जनूबी एशिया के ममालिक में इक़्तिसादी सरगर्मियाँ बहाल हो रही हैं और बिलखुसूस पाकिस्तान में मैन्युफैक्चरिंग और कंस्ट्रक्शन के शोबे में नुमाया बेहतरी हुई है। शेड्यूल बैंकों की जानिब से सरमायाकारी में जारी माली साल के दौरान 3.64% का इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के दस्तयाब आदाद शुमार के मुताबिक गुज़श्ता माली साल के अख्तिताम पर शेड्यूल बैंकों की सरमायाकारी का हजम 10,06,81,288 मिलियन रुपए रिकॉर्ड किया गया है। माली साल के पहले 5 महीनों में शेड्यूल बैंकों की सरमायाकारी 3.64% का इजाफा हुआ। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में आज तेजी का रुझान देखा गया कि एसी 100 इंडेक्स 406 पॉइंट्स के इजाफे के बाद मार्केट के अख्तिताम पर 43,360 पॉइंट्स पर बंद हुआ। नेशनल बैंक के ऐलान के मुताबिक रुपये और दीगर गैर मुल्की करेंसियों के दरमियान शरह तबादला ये रही। अमरीकी डॉलर कीमत खरीद 158 रुपये 80 पैसे और कीमत फरोख्त 162 रुपये 51 पैसे। पाउंड स्टर्लिंग 214 रुपये 75 पैसे और 219 रुपये 79 पैसे। यूरो 193 रुपये 87 पैसे और 198 रुपये 44 पैसे और सऊदी रियाल कीमत खरीद 42 रुपये 28 पैसे और कीमत फरोख्त 43 रुपये 37 पैसे। आज कराची में 10 ग्राम सोने की कीमत 96,280 रुपये रही। अब हम चलेंगे फन की दुनिया में। मुमताज टेलीविजन अदाकार और ड्रामा नवीस कमाल अहमद रिजवी की आज 5वीं बरसी मनाई गई। वो भारत के शहर बिहार में 1930 में पैदा हुए और 1947 में क़याम पाकिस्तान के बाद कराची मुंतकिल हो गए थे। उन्होंने अपने करियर का आगाज बीबीसी उर्दू सर्विस के लिए स्टेज ड्रामे जूलियस सीजर से किया, लेकिन उनके करियर का शाहकार टेलीविजन का मज़ाहिया ड्रामा अलिफ नून था, जो खुद उन्होंने तहरीर किया और इसमें तंज़ो मिज़ाह से मुआशरे में बदउनवानी को उजागर किया। कमाल अहमद रिजवी को ड्रामा नवीसी, अदाकारा और हिदायतकारी में शानदार खिदमात पर 1989 में तमग़े हुस्ने कारकर्दगी से नवाजा गया। वो 2015 में आज के दिन कराची में इंतकाल कर गए।
ماضی کی معروف اداکارہ فردوس بیگم کو لاہور کے میانی صاحب قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ اداکارہ فردوس کی نماز جنازہ گلبرگ میں ادا کی گئی، جس میں مرحومہ کے رشتہ داروں اور شہریوں نے شرکت کی۔ نماز جنازہ کے بعد مرحومہ کی مغفرت کے لیے دعا کی گئی۔ اداکارہ فردوس کو چند روز قبل برین ہیمریج ہوا تھا، وہ مقامی ہسپتال میں زیر علاج تھیں۔ سینئر فلم سٹار شبنم نجی دورے پر بنگلہ دیش سے پاکستان پہنچ گئیں۔ وہ اپنی ایک دوست کے گھر فیصل آباد میں موجود ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ وہ چند ماہ پاکستان میں گزاریں گی۔ اس دوران وہ اپنے ساتھی فنکاروں اور فلمی صنعت سے وابستہ شخصیات سے ملاقات کریں گی۔ انہوں نے فردوس بیگم کے انتقال پر گہرے دکھ کا اظہار کیا ہے۔ شبنم کا کہنا تھا کہ فردوس نہایت ملنسار خوش اخلاق خاتون تھیں۔ بطور اداکارہ مرحومہ نے اپنے فن کا سکہ جمایا۔ اب ہم آپ کے لیے چلیں گے سائنس کی دنیا میں۔ جرمنی میں سائنسی تحقیق کا اعلیٰ ترین ایوارڈ پاکستانی نژاد محققہ آصفہ اختر نے اپنے نام کر لیا ہے۔ ڈاکٹر آصفہ جرمنی کے ماکس پلانک انسٹیٹیوٹ برائے امیونولوجی اینڈ ایپیجینیٹکس کی ڈائریکٹر ہیں اور اپنی جدید ترین تحقیق کی وجہ سے غیر معمولی شہرت حاصل کر چکی ہیں۔ گزشتہ ماہ چاند پر بھیجے گئے خودکار چینی خلائی جہاز چانگ E5 نے اپنا مشن کامیابی سے مکمل کرتے ہوئے چاند کی مٹی اور پتھروں کے تقریباً 2 کلوگرام وزنی نمونے بحفاظت زمین پر پہنچا دیے ہیں۔ اس سال 21 دسمبر کو نظام شمسی کے 2 بڑے اور خوبصورت سیارے مشتری اور زحل ایک دوسرے کے انتہائی قریب ہوں گے۔ برطانوی سائنسدانوں نے 5 قسم کے جینز کا پتہ لگایا ہے جو کورونا وائرس کی شدید ترین قسم سے تعلق رکھتے ہیں۔ جاپانی خلائی تحقیقاتی ادارے نے ایک خلائی کیپسول کے اندر شبانیت کے ٹکڑوں کا پتہ لگایا ہے جو ہایوبوساٹو نامی خلائی گاڑی نے بھیجے ہیں۔ یہ کیپسول اپنے خلائی سفر کے بعد گزشتہ ہفتے آسٹریلیا میں موجود پایا گیا۔ آپ سن رہے ہیں ریڈیو خبرنامہ۔ اب موسم کی تازہ ترین صورتحال جانتے ہیں آصفہ محفوظ سے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک، جبکہ شمالی بلوچستان، شمالی علاقہ جات، کشمیر اور بالائی خیبر پختونخوا میں شدید سرد رہا۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق جمعے کے روز ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا، جبکہ ملک کے بالائی علاقوں اور شمالی بلوچستان میں موسم شدید سرد رہے گا۔ تاہم پنجاب کے میدانی علاقوں اور بالائی سندھ میں صبح اور رات کے اوقات میں دھند کا امکان ہے۔ اس دوران خطہ پوٹوہار سمیت پنجاب کے بعض میدانی علاقوں میں صبح کے اوقات میں کوہر پڑنے کا بھی امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت: اسلام آباد -1، لاہور 4، کراچی 10، پشاور 1، کوئٹہ -7، گلگت -6، مظفر آباد 2 اور مری -4 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ سری نگر -6، جموں 3، لیہ -10 اور پلوامہ میں -6 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اور اب آخر میں اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیراعظم نے آج اسلام آباد میں ہاؤسنگ و تعمیرات کے بارے میں قومی رابطہ کمیٹی کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہا ہے کہ معاشرے کے غریب طبقوں کو مکانات کی فراہمی قومی خدمت ہے۔ وزیر خارجہ اور متحدہ عرب امارات کے وزیر اعظم کے درمیان آج دبئی میں ملاقات کے دوران پاکستان اور متحدہ عرب امارات کے درمیان زراعت کے شعبے میں تعاون بڑھانے پر اتفاق ہوا ہے۔ وزیر اطلاعات نے آج اسلام آباد میں ریڈیو پاکستان کے زیر اہتمام کرسمس تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حکومت ملک میں مذہبی ہم آہنگی کے فروغ کے لیے پرعزم ہے۔ برطانوی ہائی کمشنر نے آج راولپنڈی میں بحری فوج کے سربراہ کے ساتھ ملاقات میں افغان امن اور علاقائی استحکام میں پاکستان کی کوششوں کو سراہا۔ خبرنامہ آپ نے سنا۔ پینل انجینئر تھے عادل افتخار، انچارج شعبہ اردو چودھری ضمیر اشرف، مدیر ہوم ڈیسک رانا غلام مصطفیٰ، مدیر فورن ڈیسک نور حسین چند، مدیر تجارت سائنس اور فن کی خبریں مقدس رؤف، مدیر کھیل کی خبریں زنیرہ خالد، کوارڈینیشن ایڈیٹر سید محمد عباس، مدیران اعلیٰ لیاقت سعید اور غلام مجتبیٰ میمن، نگران اعلیٰ عبد الحادی معیار۔ پیشکش شعبہ خبر ریڈیو پاکستان۔
مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور آپ ریڈیو پاکستان کے آفیشیل فیس بک پیج ریڈیو پاکستان نیوز پر خبرنامے کی براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ عامر ہاشمی اور آصفہ محفوظ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔